अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज जो हम बात करेंगे ये हर एक के जहन में होती है जो आज मैं बात करने लगा हूं, लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो बहुत सारी चीज़ों को नहीं सोचते, बाद में जाके उनको पछतावा होता है। बात तो हम करेंगे बाहर की। जो जो लोग अपने अपने मुल्कों में रह रहे हैं उनकी हर एक की ख्वाहिश है जी कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ, किसी तरीके से इस कंट्री को छोड़कर मैं किसी दूसरी कंट्री में जाके जो है अपने लिए आसानियाँ पैदा करूँ। बिल्कुल उनका राइट बनता है कि वो अपने लिए काम करें, अपनी फैमिली के लिए काम करें, ताकि उनकी आने वाली जो लाइफ है, जो ज़िंदगी है उनकी या उनके बच्चों की, वो अच्छे से गुजर सकें। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं ये तो सोचते हैं कि जी हमें दूसरी कंट्री में जाके काम करना चाहिए, लेकिन वो कभी ये नहीं सोचते कि हमारे लिए क्या ये कंट्रीज़, जिस कंट्री में हम जा रहे हैं या हमने फ़ैसला लिया है इस कंट्री में जाने का, क्या वो कंट्री हमारे लिए ठीक रहेगी? क्या हमें वहाँ पे इज़्ज़त मिलेगी? क्या हमारे जो हम काम करते हैं उस काम करने का मुआवजा जो है हमें सही से मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्या हमें मेडिकल सहूलत भी मिलेगी या नहीं मिलेगी? बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके ऊपर बहुत सारे लोग गौर नहीं करते, ना ही उसके बारे में सोचते हैं। अब देखें, मिडल ईस्ट के अंदर अगर आप लोग जाते हैं तो वहाँ पे पैसा भी खर्च करते हैं। $2000 से लेके $4000 तक आप खर्च करके चले जाते हैं। मेहनत करते हैं, मज़दूरी करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, लेकिन आप सारी ज़िंदगी फिर मज़दूर के मज़दूर ही रहते हैं। जब आपकी उम्र बढ़ जाती है, बड़े उम्र हो जाती है, रिटायरमेंट की उम्र हो जाती है, तो आपके हाथ में कुछ नहीं होता। तो वहाँ से जो कंपनी होती है वो आपको छुट्टी करा देती है, जी जाए अब आप काम नहीं कर सकते। तो ना तो आपके पास कोई नेशनलिटी वहाँ की होती है और ना ही आपके पास कोई इतना पैसा होता है कि आप उस पैसे से बकाया ज़िंदगी को जो है गुजार सकें। ना ही आपको कोई पेंशन ऐसी मिलती है कि आप उस पेंशन के सहारे से आप जो है अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। पहले आने से पहले आप ये सोचें कि क्या हमें वहाँ पे इज़्ज़त मिलेगी या नहीं मिलेगी। आप ऐसी कंट्री को चूज़ करें, ना तो वो बहुत बड़ी हो और ना ही इस किस्म की हो कि जहाँ पे लेबर ही सारी ज़िंदगी समझा जाता है और उससे गधों की तरह काम लिया जाता है। आप ऐसी कंट्री चूज़ करें जिसके अंदर अगर आप मेहनत करते हैं तो आपको एक इंसान समझा जाता है और आपकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त होती है। काम करने वाले की जो काम करता है उसकी बहुत इज़्ज़त होती है और उसके लिए बेनिफिट भी बहुत होते हैं। जैसा कि यूरोप की बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो कि छोटी कंट्रीज़ हैं, वो बहुत बड़ी कंट्री नहीं है, लेकिन हम लोग उसके बारे में सोचते बहुत कम हैं क्योंकि वो छोटी कंट्री हैं। हमारे ज़हन में जो है वो सिर्फ यही होता है कि जी हम जो है बड़ी कंट्री में किसी में चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, कनाडा चले जाएं, बहुत बड़ी बड़ी कंट्रियों का हम लोग सोचते हैं। तो वहाँ जाके फिर सवाए ज़िल्लत के और कुछ नहीं मिलता। अगर चले भी जाते हैं तो घर बेच के, मैंने क्योंकि ये बड़ा एक्सपीरियंस है, मैंने ये देखा हुआ कि बहुत सारे ऐसे लोग जो हैं अपने पीछे प्रॉपर्टी बेच के वो लोग इन कंट्रियों में आते हैं तो आगे उनको कुछ नहीं मिलता। वो फिर बहुत साल जो हैं उनके इसी तरह ख्वारी में गुजर जाते हैं, लेकिन फिर उनकी अगर किस्मत बहुत अच्छी हो तो सेटल हो जाते हैं, वरना वो फिर पछतावा ही उनके हाथ में रहता है और कभी इधर से छुप कभी उधर से छुप। तो क्यों ना आप ऐसी एक कंट्री को चूज़ करें जिसके अंदर आपको ये सारी सहूलतें मिलें। जैसा कि छोटी छोटी कंट्रियाँ हैं यूरोप की, शेंगन चले नहीं भी है अगर शेंगन, लेकिन उसमें आपको बेनिफिट मिलते हैं।
اس میں آپ کو میڈیکل ملتا ہے، اس میں آپ کو پی آر ملتی ہے، پرماننٹ ریزیڈنٹ ملتا ہے، آپ کو نیشنلٹی ملتی ہے، آپ کو پینشن ملتی ہے۔ اگر آپ وہاں پہ اپنا ٹائم لگاتے ہیں، وہ ٹائم ضائع نہیں ہوتا۔ ضائع وہ لوگ کرتے ہیں جو اس قسم کی کنٹریوں میں جاتے ہیں جو میں نے پہلے بتائی ہیں۔ مثلا اگر آپ کو کوئی ویزا نہیں دیتا، کوئی کنٹری ویزا نہیں دیتی، فرض کریں کہ آپ نے جہاں بھی اپلائی کرتے ہیں آپ کو کینسل، ویزا آپ کا کینسل ہو جاتا ہے، تو بہت ساری ایسے محنت کر کے، خود محنت کریں، کسی ایجنٹ کے ہتھے نہ آپ چڑھیں، خود محنت کریں، ٹرائی کریں۔ جیسا کہ اب ایک سیپرس ہے، جزیرہ ہے، ایک یونان کا سیپرس ہے، ٹرکش کا سیپرس ہے۔ یونان کے سیپرس میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ چانسز ہیں کہ آپ وہاں جا کے سیٹل ہو سکتے ہیں۔ کبھی مت سوچیں کہ جی یہاں پہ یہ چھوٹی کنٹری ہے، کم سے کم منیمم جو ہے سیلری اگر آپ نارمل کام بھی کرتے ہیں، کسی ریسٹورنٹ میں بھی کام اگر کرتے ہیں، تو آپ کو 1000 ایرو جو ہے وہ مل جاتا ہے، کم سے کم اتنا مل جاتا ہے آپ کو۔ اگر آپ فوڈ ڈلیوری بھی کرتے ہیں تب بھی آپ کو اتنا پیسہ مل جاتا ہے، اس سے زیادہ ہی ملتا ہوگا۔ اگر نہیں ملتا، اگر آپ کی ایج چھوٹی ہے تو ویری ایزی ہے اس وقت اسٹڈی ویزے کے اوپر سیپرس آنا، کیونکہ یہاں اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کراچی کے اندر ان کا منسٹری آفس ہے، منسٹری آفس سے آپ کو اس کا ویزا، اسٹیکر ویزا جو ہے وہ ملتا ہے۔ آپ وہاں پہ ٹرائی کریں، کم پیسوں میں، کوئی اتنا خرچہ نہیں ہے اس کا، جتنے آپ لاکھوں روپے جو ہیں وہ ایجنٹ کو دیتے ہیں، اور وہ یا تو وہ غائب ہو جاتا ہے پیسے لینے والا، تو یا پھر آپ کا کام نہیں ہوتا۔ بہت کم ایسے ایجنٹ ہیں جو آپ کا کام کرتے ہیں پیسہ لے کے، اور اکثریت جو ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ ایڈوانس دے دیں، ایڈوانس دیں جی، تو آپ کا ایڈوانس جو ہے وہ لے کے اس کے بعد جو ہے آپ کو کبھی ادھر کی بات کبھی ادھر کی بات، جی یہ کام رہ گیا ہے ابھی وہ ہونے والا ہے، اس طرح کے پھر آپ کو لارے جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں۔ تو اگر آپ ریئل میں رکھتے ہیں اپنے دل کے اندر، اپنے دماغ کے اندر، جی کہ میں نے جانا ہے دوسری کنٹری میں، تو لازمی آپ چھوٹی کنٹری کو چوز کریں، اور چھوٹی کنٹری کی آپ ٹرائی کریں، کیونکہ جب تک آپ پہلی سیڑھی نہیں چڑھیں گے تو آخری سیڑھی تک کیسے جائیں گے؟ تو یہ آپ کا فرسٹ سٹیپ ہوگا اوپر جانے کے لیے، کہ آپ چھوٹی کنٹری میں انٹر ہوں اور وہاں پہ اپنی جگہ بنائیں، تاکہ آپ کو وہاں پہ عزت بھی ملے گی اور آپ کو پورے بینیفٹ بھی ملیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کی ایج 60 سال ہو جائے یا 60 سال سے اوپر ہو جائے گی تو آپ کو کہیں گے جی چل بھائی اب نکل تو ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، نہ آپ کو کوئی بینیفٹ ملے گا، نہ آپ کو کوئی پینشن ملے گی، نہ آپ کو جو ہے کوئی چیز ایسی نیشنلٹی ملے گی کہ آپ اپنا مستقبل جو ہے وہ بنا سکیں۔ تو لہٰذا اس چیز کے اوپر غور لازمی کیجیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی اسے لائک اور سبسکرائب کریے اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔